नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का उन्वान भी ख्वाबों की ताबीर है। आज की इस वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों हम बात करेंगे, कोई शख्स ख्वाब के अंदर गधा देखता है तो इसकी क्या ताबीर है। गधे के मुतालिक बहुत से ख्वाब और उनकी ताबीरें इंशाल्लाह आज इस तफसीली वीडियो के अंदर मेरे दोस्तों मैं आपके सामने रखूंगा। अगर तो मेरे दोस्तों आपका गधे के मुतालिक कोई ख्वाब है तो आप इस वीडियो के अंत तक ज़रूर देखें, इंशाल्लाह आपको अपने ख्वाब की ताबीर इसमें ज़रूर मिल जाएगी। अगर इसके अलावा कोई और आपका ख्वाब है मेरे दोस्तों और आप उसकी ताबीर जानना चाहते हैं या कोई सवाल है आपका दीनी और वो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो मेरे दोस्तों आप हमारे साथ जुड़ जाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स के ज़रिए मेरे दोस्तों आप अपना सवाल या ख्वाब हमारे साथ शेयर कर सकते हो। इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि ज़रूर आप उसका रिप्लाई करें। तो मेरे दोस्तों हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मेरे दोस्तों हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि ख्वाब के अंदर गधे का देखना ये नसीब और बुजुर्गी की दलील है। और मेरे दोस्तों हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि गधा इसकी मिल्क में है, ये गधे का मालिक है और गधा इसके कब्ज़े में है और इसने गधे को पकड़कर बांध लिया है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि खैर का दरवाज़ा इंशाल्लाह इसके ऊपर खुलेगा और अल्लाह पाक इसको गम से निजात देगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर बहुत से गधे देखता है, ख्वाब में बहुत से गधे देखना, तो इसकी दलील के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इंशाल्लाह अल्लाह पाक इसकी नेमतें भी बढ़ा देगा, नेमतें भी इसको बहुत ज़्यादा मिलेंगी और इसको माल भी बहुत ज़्यादा मिलेगा। और फिर मेरे दोस्तों हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि गधे का ख्वाब के अंदर देखना, बेहतरीन गधा ख्वाब के अंदर वो है जो गधा इसके ताबे है, यानी ख्वाब के अंदर ताबीर के अतबार से वो गधा बेहतरीन है जो ख्वाब के अंदर इसके ताबे हो। और मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है वो काले रंग के गधे के ऊपर बैठा है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इंशाल्लाह ये ख्वाब देखने वाला सरदारी पाएगा, बुजुर्गी पाएगा, इज्जत पाएगा और अल्लाह पे इसको मर्तबा अता फरमाएंगे इंशाल्लाह। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर सब्ज़ रंग के गधे के ऊपर बैठे हुए खुद को देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला इंशाल्लाह जाहिद होगा और आबिद होगा। और फिर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर सुर्ख रंग के गधे के ऊपर बैठे हुए खुद को देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसको ऐश व इशरत अता फरमाएंगे। और फिर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कोई शख्स ख्वाब के अंदर जर्द रंग के गधे के ऊपर बैठे हुए खुद को देखता है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला आदमी बीमार हो जाएगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर हामिला गधी के ऊपर बैठा है, हामिला गधी के ऊपर बैठे हुए खुद को देखना, तो इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले को खैर और खुशी हासिल होगी इंशाल्लाह। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि कोई शख्स ख्वाब के अंदर देखता है कि इसने गधे का गोश्त खाया है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला आदमी माल जमा करेगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखे कि ये गधे के ऊपर बैठा है और गधा मर गया है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला आदमी जल्द मर जाएगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत फरमाते हैं कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि ये अपने गधे पर से गिर गया है, अपने गधे पर से नीचे गिरते हुए खुद को देखना, तो इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला आदमी गरीब हो जाएगा, तंग दस्त हो जाएगा। और फिर मेरे दोस्तों हज़रत फरमाते हैं अगर कोई शख्स किसी ऐसे गधे से खुद को गिरते हुए देखे जो इसका नहीं है, उस गधे का ये मालिक नहीं है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस ख्वाब देखने वाले को किसी से तकलीफ़ होगी, किसी से तकलीफ़ पहुंचेगी और नुकसान पहुंचेगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत फरमाते हैं कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि यह अपने गधे पर से नीचे उतरा है और कोई दूसरा शख्स उसके ऊपर बैठ गया है, तो फिर इसकी ताबीर के अंदर मेरे दोस्तों हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये ख्वाब देखने वाला अपना माल खर्च करेगा। और मेरे दोस्तों फिर हज़रत ने फरमाया कि कोई शख्स अगर ख्वाब के अंदर देखता है कि ये गधे पर से नीचे उतरा है किसी काम की वजह से, किसी काम की वजह से गधे पर से नीचे उतरता हुआ खुद को देखना, तो इसकी ताबीर के अंदर हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह इस ख्वाब देखने वाले की जो हाजत होगी, जो इसकी तलब होगी, अल्लाह पाक इसको पूरा कर देंगे इंशाअल्लाह। और मेरे दोस्तों हज़रत इब्राहीम करमानी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं
کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ گدھے کو شیر کھا گیا، یعنی شیر گدھے کو کھا رہا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا آدمی بیمار ہوگا، لیکن اللہ پاک اس کو جلد انشاءاللہ شفا عطا فرمائیں گے۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے گدھے کی ایک آنکھ ہے، یا پھر دیکھے کہ ایک آنکھ کمزور ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا مشکل کے ساتھ اپنی معیشت کی طلب کرے گا۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے گدھے کی دونوں آنکھیں نہیں ہیں، دونوں آنکھوں کا نہ ہونا، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کے پاس جو مال ہے وہ ضائع ہو جائے گا۔ اور حضرت جی نے فرمایا میرے دوستوں کہ کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ اس کے پاس جو گدھا ہے اس کے ہاتھ پاؤں زیادہ ہو گئے ہیں اور گدھا بھی دراز ہو گیا، بڑا ہو گیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بہت سے لوگ انشاءاللہ اس خواب دیکھنے والے کے تابعدار ہوں گے۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت فرماتے ہیں کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا گدھا مر گیا ہے اور یہ کسی دوسرے گدھے پر بیٹھا ہے، یا پھر فرمایا کہ اس نے اپنا گدھا بیچ دیا ہے اور پھر ساتھ ہی ایک نیا گدھا خرید لیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کی معیشت کا حال تبدیل ہو جائے گا، یعنی اس کی معیشت ایک حال سے دوسرے حال کی طرف پھر جائے گی۔ اور اگر کوئی میرے دوستوں کو شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا گدھا بکری ہو گیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ خواب دیکھنے والا مال حلال پائے گا۔ اور اگر کوئی میرے دوستوں کو شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا گدھا چوری ہو گیا ہے، چور اس کے گدھے کو لے گیا، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں اس کی عورت فساد کی شہوت پائے گی اور پھر اس کے ساتھ اس کی جدائی ہو جائے گی۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ گدھے کے اوپر کچھ بوجھ لادا ہوا ہے اور پھر اس کے اوپر یہ بیٹھا ہوا ہے، خواب کے اندر گدھے کے اوپر بوجھ لادا ہوا پھر اس کے اوپر یہ بیٹھا ہوا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ آدمی خواب دیکھنے والا اس کے حالات بہت اچھے ہو جائیں گے، یہ مالدار ہو جائے گا۔ اور میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے گدھے کے ساتھ جمع کیا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کی مرادیں پوری ہوں گی۔ اور میرے دوستوں پھر فرمایا کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ گدھے کے اوپر بیٹھا ہے اور گدھا ہینگ رہا ہے، گدھا بول رہا ہے، ہنگرا رہا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا جو ہے یہ نیک نہیں ہے۔ اور میرے دوستوں علماء کرام فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ گدھا ہینگ رہا ہے، گدھے کو ہینگتے ہوئے دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا نیک نہیں ہے۔ اور میرے دوستوں پھر حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ وہ گدھے کے اوپر بیٹھا ہے اور گدھا نیچے سے بول رہا ہے، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس خواب دیکھنے والے کے جو گھر والے ہیں، اس کے عیال جو ہیں وہ بدخو ہیں۔ اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ اس کا گدھا گھوڑے سے یا پھر استر سے بدل گیا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ خواب دیکھنے والا بادشاہ سے نفع پائے گا، اس کو مال حاصل ہوگا۔ اور پھر فرمایا کہ اگر میرے دوستوں اس کا گدھا کسی درندے کے ساتھ بدلا ہے، اگر درندوں کے ساتھ گدھے کو بدلتا ہوا دیکھتا ہے، تو پھر اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں حضرت فرماتے ہیں کہ یہ آدمی جو خواب دیکھنے والا ہے اس کو کسی ظالم بادشاہ سے کچھ ملے گا۔ اور میرے دوستوں پھر علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اگر خواب کے اندر دیکھے کہ اس کا گدھا کسی پرندے میں بدل گیا ہے، پرندوں کے اندر بدلتے ہوئے اپنے گدھے کو دیکھنا، تو اس کی تعبیر کے اندر میرے دوستوں علماء کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ پرندوں کی قدر و قیمت کے مطابق اس کو کچھ ملے گا، پرندہ جس قیمت کا ہوگا، جس قدر و قیمت کا ہوگا، اسی قدر اس کو کچھ ملے گا اس خواب دیکھنے والے کو۔ تو میرے دوستوں یہ تھے کچھ خواب گدھے کے متعلق۔ امید ہے میرے دوستوں آپ کو اپنے خواب کی تعبیر اس میں مل گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ میرے دوستوں اگر کوئی اور آپ کا خواب ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، جو کوئی سوال ہے آپ کا اور آپ اس کا جواب میرے دوستوں جاننا چاہتے ہیں، تو ہمارے ساتھ جڑ جائیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میرے دوستوں کمنٹس کے ذریعے آپ اپنا سوال یا خواب ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہو۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ضرور آپ کے سوال کا آپ کو جواب دیں۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔